आज मैं सरकार आला हज़रत रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जो कसीदा आपने लिखा है कसीदा मेराजिया, वो मैं आपके सामने पेश करूँगा। यूँ तो मैं तकरीर भी करता, मगर क्या है कि आला हज़रत के अशार अगर यूँ ही पढ़ दिए जाएँ तो किसी के समझ में नहीं आता है कि क्या पढ़ा गया है। तो मैं ये समझता हूँ हल्की सी तशरीह भी होती रहे और चंद अशार भी पढ़ दूँ, क्योंकि ये वो अशार हैं जब हिंदुस्तान का मायानाज शायर मोहसिन काकोरवी ने अपने अशार कसीदे मेराजिया के ताल्लुक़ से लिखे और सरकार आला हज़रत के पास आए चेक कराने के लिए। तो ज़ोहर का वक्त था, आला हज़रत ने 2-3 अशार पढ़े। तो जिन्होंने एम.ए. उर्दू से किया होगा उन्हें पता होगा मोहसिन काकोरवी के अशार उन्होंने जो लिखे हैं कि सिमत काशी से चला जानिब मथुरा बादल, इस तरीके से उन्होंने जो अशार लिखे थे हिंदी लबो लहजे में लिखे थे। सरकार आला हज़रत ने 2-4 अशार पढ़े, उसके बाद कसीदा वापस कर दिया और फरमाया कि अब तुम्हारा कसीदा असर के बाद चेक करेंगे। और ज़ोहर से लेकर के असर तक सरकार आला हज़रत ने अपने नबी की शान में कसीदे मेराजिया लिखा, जिसमें 67 अशार लिखे, एक तो नहीं 67 अशार लिखे। और ऐसे अशार लिखे उंगली दबा करके रह गया दांतों तले के, इतने प्यारे अशार भी कोई लिखने वाला होता है। तो आला हज़रत ने बाद नमाज असर कहा कि ठीक है आपके अशार में चेक कर लूँगा, मगर उससे पहले मेरे अशार सुनिए। गोया कि सरकार आला हज़रत ये बताना चाहते थे कि कसीदे मेराजिया किस तरीके से लिखना चाहिए। तो वही अशार, सिर्फ चंद अशार, क्योंकि 67 अशार तो पेश करते करते पूरा दिन गुजर जाएगा, नहीं पेश हो पाएंगे। मैं चंद अशार पेश करूँगा और इतने सख्त अशार हैं, इतना प्यारा प्यारा उनका मफहूम है, जो मैं आपको बताऊंगा तो दिल बाग बाग हो जाएगा। मुलाजा करें, पढ़िए दुरूद शरीफ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम सलातुन व सलामुन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। कि वो सरवरे किश्वरे रिसालत जो अर्श पर जलवागर हुए थे। सरकार आला हज़रत फरमाते हैं कि मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जो सैयदुर रसूल हैं, सारे रसूलों के सरदार, सैयदुल अंबिया, सारे नबियों के सरदार, वो जब अर्श आज़म पर जाना चाह रहे थे, अल्लाह ने उन्हें बुलाया तो उनके लिए नए निराले सामान उनके लिए मुहैया किए गए। ये जो चांद की चांदनी है इसका अक्स और बढ़ा दिया गया, इसमें नूर और पैदा कर दिया गया, तारे ज्यादा टिमटिमाने लगे। तो एक अजीब माहौल बरपा था उस वक्त। वही सरकार आला हज़रत ने मतले में बयान किया हुआ है, मुलाजा करें कि वो सरवरे किश्वरे रिसालत जो अर्श पर जलवागर हुए थे, वो सरवरे किश्वरे रिसालत जो अर्श पर जलवागर हुए थे, नए निराले तरब के सामा और अब के मेहमान के लिए थे, नए निराले तरब के सामा और अब के मेहमान के लिए थे। और बहुत ही प्यारा शेर है, मुलाजा फरमाएं कि वहां फलक पर यहाँ जमीन पर रची थी शादी, मची थी धूमें। सरकार आला हज़रत बयान फरमाते हैं कि जैसे शादियों में दूल्हे के ऊपर फूल बरसाए जाते हैं, ऐसे ही मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर उस रात ऐसा हुआ कि आसमान से अनवार नूर व तजल्लियात की बारिशें होने लगी, आप पर अनवार बरसने लगे। और सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जैसे दूल्हा फूलों के अंदर नहा रहा होता है, फूल उस पर गिरते हैं, वैसे ही आप पर नूर गिर रहे थे और एक धूम मची हुई थी सरकार की शादी की। उस दिन दूल्हा बनाया गया मेरे सरकार को। मुलाजा करें
کہ وہاں فلک پر یہاں زمین پر، ارے مچی تھی شادی مچی تھی دھومیں، ادھر سے انوار ہنستے آتے، ادھر سے انوار ہنستے آتے، ادھر سے نفحات اٹھ رہے تھے، ادھر سے انوار ہنستے آتے، ادھر سے نفحات اٹھ رہے تھے۔ نفحات یعنی خوشبوئیں اٹھ رہی تھیں، ادھر سے انوار گر رہے تھے، ادھر سے خوشبوئیں اٹھ رہی تھیں۔ اور ملاحظہ کریں، بڑا پیارا شعر ہے کہ اتار کر ان کے رخ کا صدقہ، کہ نور کا بٹ رہا تھا باڑا۔ میرے سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے چہرے کا جو پانی گرا، آپ کو جو غسل دیا گیا اس میں چہرے سے جو پانی گرا وہ کیا ہوا؟ سرکار اعلی حضرت بیان فرماتے ہیں، دیکھو قصیدہ ایسے لکھا جاتا ہے کہ میرے سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو جو غسل دیا گیا اور اس سے جو پانی گرا آپ کے چہرے سے، تو وہ زمین میں نہیں گرا بلکہ چاند و سورج بھیک مانگنے کے لیے آ گئے۔ میرے سرکار مجھ میں اتنی ضیا کہاں ہے کہ ساری کائنات کو روشن و منور کر سکیں؟ حضور اپنے چہرے سے جو پانی گرا ہوا ہے اسے بھیک میں آپ عطا کر دیں۔ تو میرے سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے وہ پانی جو آپ کے چہرے سے ٹپک رہا تھا چاند و سورج کو عطا فرما دیا، اور چاند و سورج نے جب وہ پانی لیا تو ایسے وہ تابناک ہو گئے، ایسے روشن ہو گئے کہ سارا جہاں روشن و منور ہو گیا۔ بڑا پیارا شعر ہے، ملاحظہ کیجئے، بڑے مختصر انداز میں آپ کو تشریح سنا رہا ہوں، سماعت کرتے چلیے۔ کہ اتار کر ان کے رخ کا صدقہ، کہ نور کا بٹ رہا تھا باڑا، کہ چاند سورج مچل مچل کر، کہ چاند سورج مچل مچل کر جبھی کی خیرات مانگتے تھے، کہ چاند سورج مچل مچل کر جبھی کی خیرات مانگتے تھے۔ اور یہ شعر بھی ملاحظہ فرمائیں، ارے وہی تو اب تک جھلک رہا ہے، ارے وہی تو جو بن ٹپک رہا ہے۔ سرکار اعلی حضرت بیان فرماتے ہیں کہ آپ تاروں کو ذرا غور سے دیکھیں، یہ ٹمٹماتے ہوئے نظر آتے ہیں، ان کے اندر کپ کپاہٹ جیسی محسوس ہوتی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ تارے بھی آئے ہوئے تھے، اور میرے سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا جو غسالہ تھا، جو پانی گر رہا تھا، تاروں نے کہا میرے سرکار مجھ کو عطا فرما دیں۔ میرے سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے غسل کا پانی تاروں کو عطا کر دیا، تو تاروں نے اپنے آنکھوں کے کٹوروں میں اس پانی کو بھر لیا، تو وہی یہ پانی تھرتھراتا ہوا نظر آتا ہے، اسی کی روشنی نظر آ رہی ہے تاروں میں۔ بڑا پیارا شعر ہے، ملاحظہ کیجئے کہ وہی تو اب تک چھلک رہا ہے، ارے وہی تو جو بن ٹپک رہا ہے، نہانے میں جو گرا تھا پانی، نہانے میں جو گرا تھا پانی، کٹورے تاروں نے بھر لیے تھے، نہانے میں گرا تھا پانی، کٹورے تاروں نے بھر لیے تھے۔ اور ملاحظہ فرمائیں یہ شعر بھی کہ بچا جو تلووں کہ ان کا دھوبن، ارے بنا وہ جنت کا رنگ روغن۔ کتنا پیارا شعر ہے قصیدے کا۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ جبھی کی خیرات تو چاند و سورج لے گئے، اور بقیہ جسم کی خیرات جو پانی گرا وہ ستارے لے گئے، مگر جو تلوے دھوئے گئے میرے سرکار کے، اس کا کیا ہوا؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس پانی کو جنت کا رنگ و روغن بنا دیا، اسی سے وہاں پر خوشبوئیں پیدا کر دی جنت کے اندر، اسی پانی سے سبزہ اگا دیے، اسی پانی سے پھول اگ گئے جنت کے اندر۔ تو بڑا پیارا شعر ہے، ملاحظہ کیجئے کہ بچا جو تلووں کہ ان کا دھوبن، ارے بنا وہ جنت کا رنگ روغن،
بچا جو تلو کہ ان کا دھوبن، ارے بنا وہ جنت کا رنگ روغن، جنہوں نے دولہا کی پائی اتورن، جنہوں نے دولہا کی پائی اتورن، وہ پھول گلزار نور کے تھے، جنہوں نے دولہا کی پائی اتورن، وہ پھول گلزار نور کے تھے۔ اور یہ شعر بھی ملاحظہ فرمائیں کہ نماز اقصیٰ میں تھا یہی سے آیا ہو معنی اول و آخر۔ سرکار اعلی حضرت نے بڑے اچھوتے انداز میں شعر لکھا ہے کہ کوئی یہ نہ سمجھے کہ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو آخر میں بھیجا گیا تو مرتبہ آپ کا کم ہے، نہیں، آپ کو اگر مرتبہ ہی دیکھنا ہے تو مسجد اقصیٰ کو دیکھو، جو آپ سے پہلے آ چکے تھے صف بستہ کھڑے تھے کہ وہ آنے والا ہے جو سید الرسل ہے، وہ آنے والا ہے جو سید الانبیاء ہے، جس کی سب سے اعلیٰ شان ہے، آج وہی امام بنے گا، اس کا انتظار ہو رہا ہے۔ تو آپ کی شان کے خطبے لکھے گئے ہیں شعر کے اندر، ملاحظہ کریں، بڑا پیارا شعر ہے کہ نماز اقصیٰ میں تھا یہی سے آیا مانی اول و آخر کے دست بستہ ہے پیچھے حاضر، کے دست بستہ ہے پیچھے حاضر، جو سلطنت آگے کر گئے تھے کہ دست بستہ ہے پیچھے حاضر، جو سلطنت آگے کر گئے تھے۔ اور یہ شعر بھی ملاحظہ فرمائیں، یہ شعر وہ ہے کہ جب آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم لامکہ میں پہنچے تو میرے سرکار کی شان کیا تھی؟ آپ نے سنا ہے کہ موسیٰ بار بار اصرار کر رہے تھے میرے پروردگار دیدار کرا دے، رب نے فرمایا لن ترانی، ہرگز نہیں دیکھ سکتے ہو۔ اور یہاں کیا معاملہ ہے کہ جب آپ لامکہ میں پہنچے تو رب نے فرمایا ادنو منی یا محبوب، اے محبوب قریب آ جاؤ۔ اور پھر کتنے قریب ہوئے تو قرآن کریم اس کا نقشہ کھینچ رہا ہے کہ وقاب قوسین ودنا، کہ آپ جب پہنچے رب کے حضور میں تو 2 ہاتھ کا فاصلہ تھا یا اس سے بھی کم فاصلہ تھا، اور آپ ذات الہی کا دیدار کر رہے تھے۔ تو اسی کو سرکار اعلی حضرت نے بڑے اچھوتے انداز میں پیش کیا ہے، ملاحظہ کیجئے کہ یہ سبحان اللہ کہ بڑے محمد، ارے بڑے محمد قریب احمد، قریب سرور ممجد، کہ بڑے محمد قریب احمد، قریب سرور ممجد، نثار جاؤں یہ کیا ندا تھی، نثار جاؤں یہ کیا ندا تھی، یہ کیا سما تھا، یہ کیا مزے تھے، نثار جاؤں یہ کیا ندا تھی، یہ کیا سما تھا، یہ کیا مزے تھے، نثار جاؤں یہ کیا ندا تھی، یہ کیا سما تھا، یہ کیا مزے تھے۔ اور یہ شعر بھی ملاحظہ فرمائیں، محیط و مرکز میں فرق مشکل رہے نہ فاصل، خطوط واصل۔ سب کے سمجھنے کے اشعار نہیں ہیں، یہ بڑے پیارے اشعار ہیں۔ سرکار اعلی حضرت فرماتے ہیں کہ پرکار جنہوں نے دیکھا ہوا ہے، جیومیٹری پرکار جسے گھما کر کے گول دائرہ بنایا جاتا ہے، سرکل بنایا جاتا ہے، اعلی حضرت فرماتے ہیں کہ جہاں پہ اس کو رکھا جاتا ہے اس کو محیط بولتے ہیں، اور جہاں پہ اس کی لکیر ختم ہو جائے اس کو مرکز بولتے ہیں، مگر جب آپس میں مل جائے تو پتہ ہی نہیں چلتا ہے کہ پرکار کہاں سے گھمایا گیا ہے، کہاں پہ ختم کیا گیا ہے۔ ارے اول و آخر کے بھید میں مت پڑو، میرے سرکار کب تھے اور کب آئے یہ نہ دیکھو، شان مصطفیٰ کو دیکھو۔ ہلو، تو سرکار اعلی حضرت نے بڑا پیارا شعر لکھا ہوا ہے، ملاحظہ کریں
کہ محیط و مرکز میں فرق مشکل رہے نہ فاصل خطوط واصل کمان حیرت میں سر جھکائے کمان حیرت میں سر جھکائے عجیب چکر میں دائرے تھے کمان حیرت میں سر جھکائے عجیب چکر میں دائرے تھے. اور یہ شعر بھی ملاحظہ فرمائیں کہ حجاب اٹھنے میں لاکھوں پردے ہر ایک پردے میں لاکھوں جلوے میرے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جو انوار و تجلیات کی بارشیں ہو رہی تھیں اور جو پردے پڑے ہوئے تھے حجابات الہی کے، جب وہ ہٹتے تھے تو لاکھوں انوار آپ پر ٹوٹ پڑتے تھے. ملاحظہ کریں کہ حجاب اٹھنے میں لاکھوں پردے ہر ایک پردے میں لاکھوں جلوے عجب گھڑی تھی کہ وصل و فرقت عجب گھڑی تھی کہ وصل و فرقت جنم کے بچھڑے گلے ملے تھے عجب گھڑی تھی کہ وصل و فرقت. یہ اصل میں شعر ابھی اور وضاحت کا مشتاق ہے، میں اس لیے وضاحت اور کر رہا ہوں کیونکہ اسی پہ جو معترضین ہیں اعتراض اٹھاتے ہیں کہ اعلیٰ حضرت نے کیا لکھا ہوا ہے کہ وصل و فرقت جنم کے بچھڑے گلے ملے تھے. مطلب یہ ہے کہ اعلیٰ حضرت نے اللہ کا بھی جنم ثابت کر دیا معاذ اللہ. ارے نااہلوں کو یہ بھی پتہ نہیں ہے کہ یہ ایک محاورہ ہے. جنم کے بچھڑے گلے ملے تھے مطلب کیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب کو سب سے پہلے پیدا فرمایا اور پھر اس کو اس جہان میں بھیجا. تو جب آج آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو جب معراج النبی ہو رہی ہے، رب کا دیدار کرنے کے لیے جا رہے ہیں، تو انوار و تجلیات کے پردے ہٹتے جا رہے ہیں اور ادھر سے نوری مخلوق ہے میرے سرکار، ادھر سے سرکار نور ہیں، ادھر سے انوار و تجلیات کی نور کی بارشیں ہو رہی ہیں. اعلیٰ حضرت فرما رہے ہیں ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے کہ نور اور نور آپس میں گلے مل رہے ہوں، معانقہ کر رہے ہوں. تو یہ محاورہ اعلیٰ حضرت نے دیا ہوا ہے کہ جنم کے بچھڑے گلے ملے تھے، ایسا محسوس ہوتا تھا کہ دونوں طرف کے نور آپس میں گلے مل رہے ہوں. تو میں پھر سے پیش کرتا ہوں، سماعت کریں، بڑا پیارا شعر ہے کہ حجاب اٹھنے میں لاکھوں پردے ہر ایک پردے میں لاکھوں جلوے عجب گھڑی تھی کہ وصل و فرقت عجب گھڑی تھی کہ وصل و فرقت جنم کے بچھڑے گلے ملے تھے عجب گھڑی تھی کہ وصل و فرقت جنم کے بچھڑے گلے ملے تھے. اور یہ شعر بھی ملاحظہ فرمائیں، وہی ہے اول وہی ہے آخر ارے وہی ہے باطن وہی ہے ظاہر. اعلیٰ حضرت کے شعر میں اگر جتنا غور کریں گے نا اتنا ہی مفاد اور نکلتا چلا جائے گا. یہ اعلیٰ حضرت کے شعر کی خصوصیت ہے، ورنہ کسی کے شعر پڑھے جائیں تو ایک دو جملوں میں ہی سمجھایا جا سکتا ہے، مگر اعلیٰ حضرت کے شعر میں جتنا غور کریں گے اتنا ہی زیادہ آپ کو مواد ملتا رہے گا. یہ اعلیٰ حضرت کے شعر کی خصوصیت ہے. میں نے ابھی غور کیا کہ مطلب یہ اعلیٰ حضرت نے جو لکھا ہوا ہے اول و آخر ظاہر باطن و ظاہر، یہ باطن و ظاہر کیوں لکھا ہے؟ ظاہر و باطن بھی تو سرکار جو ہے اعلیٰ حضرت لکھ سکتے تھے. تو مجھے پتہ لگا کہ باطن و ظاہر اس لیے لکھا ہوا ہے کہ آقا میرے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سب سے پہلے پیدا کیے گئے اور وہ رب کے حضور تھے، تو باطن تھے ہماری نگاہوں سے. باطن کس کو بولا جاتا ہے؟ جو ہو مگر پوشیدہ ہو. تو اعلیٰ حضرت نے پہلے باطن کا لفظ لائے ہوئے ہیں، یعنی پہلے وہ رب کے حضور تھے، ہماری نگاہوں کے سامنے نہیں تھے. پھر رب نے ظاہر فرمایا تو بعد میں ظاہر کا لفظ لائے ہوئے ہیں، ورنہ لفظی اعتبار سے جو بولا جاتا ہے وہ ظاہر و باطن بولا جاتا ہے. مگر اعلیٰ حضرت کے شعر میں ذرا دیکھیں تو صحیح کتنی باریک بینی ہے کہ اعلیٰ حضرت پہلے باطن کو ارشاد فرما رہے بعد میں ظاہر کو لکھ رہے.
तो बता रहे मेरे सरकार पहले थे रब के हुजूर, बाद में जाहिर हुए। मुलाजा करें, बड़ा प्यारा शेर है, आला हज़रत इसमें बयान कर रहे हैं कि अल्लाह तबारक व तआला की सिफत क्या है, अव्वल व आखिर, जाहिर व बातिन उसकी सिफत है, और यह उसकी महबूब की भी सिफतें हैं। तो आकाए करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जो है उसी के जलवे हैं, रब ताला के। रब ने अपने नूर से अपने महबूब के नूर को बनाया हुआ है। आकाए करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अव्वलु मा खलक़ल्लाहु नूरी, सबसे पहले अल्लाह तबारक व तआला ने मेरे नूर को पैदा फरमाया। वाना मिन नूरिल्लाह, और मैं अल्लाह के नूर से बनाया गया हूं। मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अल्लाह के नूर हैं, तो उसी के नूर होकर के उसी से मिलने के लिए जा रहे हैं। अल्लाह का नूर होकर के अल्लाह से मिलने के लिए जा रहे हैं। तो इसमें ताज्जुब की बात क्या है? लोगों को ताज्जुब इस बात पे हो गया कि सरकार को बेरात कैसे हुई। ताज्जुब तो मुझे उनकी बात पे आता है, अरे साहिबो, मैं पीलीभीत का रहने वाला हूं और पीलीभीत चला जाऊं तो कौन से ताज्जुब की बात है? वो तो मेरा आबाई वतन है, मैं रोज जा सकता हूं, वहां सबको मिल सकता हूं। ताज्जुब तो इस बात पे है कि वहां छोड़ करके मैं कहीं और आ गया हूं। ताज्जुब इस बात पे होना चाहिए था। तो मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तो पहले ही आपके हुजूर में थे, तो वहां चले गए तो ताज्जुब की बात क्या है? ताज्जुब तो इस पे होना चाहिए कि सरकार दुनिया में तशरीफ ले आए, तो इस पे ताज्जुब नहीं है। ना हंजारों नामुराद लोगों को ताज्जुब इस पे है कि सरकार मेराज पे चले गए, अल्लाह का दीदार करने चले गए, तो कहते हैं हम इस बात को मानते ही नहीं है, माज़अल्लाह, वो ये बात कहते हैं। जबकि ताज्जुब की बात वो नहीं है, ताज्जुब की बात यह है कि सरकार इस दुनिया में तशरीफ लाए हुए हैं। तो वही सरकार आला फरमाते हैं कि उसी के जलवे थे, उसी से मिलने के लिए पहुंच गए, तो इसमें ताज्जुब क्यों कर रहे हो? मुलाजा करें कि वही है अव्वल, वही है आखिर, अरे वही है बातिन, वही है जाहिर, वही है अव्वल, वही है आखिर, अरे वही है बातिन, वही है जाहिर, उसी के जलवे उसी से मिलने, उसी के जलवे उसी से मिलने, उसी से उसकी तरफ गए थे, उसी के जलवे उसी से मिलने, उसी से उसकी तरफ गए थे, उसी के जलवे उसी से मिलने, उसी से उसकी तरफ गए थे। और ये शेर भी मुलादा फरमाएं कि कमाने इनका के झूठे नुक्तों, तुम अव्वल आखिर के फेर में हो। सरकार आला हज़रत फरमाते हैं तुम अव्वल आखिर के चक्कर में मत पड़ो कि सरकार को कब बनाया गया, कब तशरीफ लाए, वो अव्वल है या आखिर है, बल्कि यूं समझो कि जैसे प्रकार होता है उसका जब वो गोल दायरा पूरा बन जाता है तो ना ये पता लगता है कि मुहीत कहां पे है, ना ये पता लगता है कि मरकज कहां पे है, ना ये पता चलता है कि प्रकार कहां से स्टार्ट किया गया चलाना, ना ये पता लगता है कि इसका एंड कहां पे हुआ है। तो यूं ही समझो कि शान मुस्तफा सबसे अरफो आला है, उनकी हकीकत को कोई समझ ही नहीं सकता है। आकाए करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इस ताल्लुक से खुद इरशाद फरमाया हुआ है कि ए अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु कि मेरी हकीकत को सिवाय मेरे रब के किसी ने जाना ही नहीं है। तो रब ही जानता है कि उसके महबूब की रिफात व मंजिलत क्या है। इंसान के बस की बात कहां है कि शान मुस्तफा को समझ सके। तो वही आला हजरत ने उसी की जानिब इशारा किया हुआ है। मुलाजा फरमाएं कि कमाने इनका के झूठे नुक्तो, अरे तुम अव्वल आखिर के फेर में हो। कमाने इनका के झूठे नुक्तो, तुम अव्वल आखिर के फेर में हो। मुहीत की चाल से तो पूछो, मुहीत की चाल से तो पूछो, अरे किधर से आए किधर गए थे। मुहीत की चाल से तो पूछो, किधर से आए किधर गए थे।
मुहीत की चाल से तो पूछो किधर से आए किधर गए थे। और इससे इस शेर से आला हजरत का इल्म भी जाहिर हो रहा है। सरकार आला हजरत सिर्फ शेर व शायरी में ही उस्ताद नहीं थे, बल्कि आप किसी भी इल्म में आपको उठा करके देखा जाए तो हर इल्म के आप उस्ताद नजर आते हैं। इल्म ज्योमेट्री को समझाना कोई आसान नहीं है, मगर मेरे आला हज़रत ने एक शेर में समझा रखा है। एक शेर के अंदर इल्म ज्योमेट्री पूरा बयान कर दिया है कि कहां से उसको शुरू किया जाता है, कहां पे खत्म किया जाता है, फिर पता ही नहीं चलता कहां से शुरू हुआ कहां खत्म हुआ। यह आला हज़रत की शान है कि पूरे पूरे इल्म को एक शेर के अंदर बयान फरमा दें। तभी हमको कहना पड़ा कि मुल्क सुखन की शाही तुमको रजा मुसल्लम, जिस समत आ गए हो सिक्के बिठा दिए हैं। ये मेरे आला हज़रत की शान है कि पूरे पूरे इल्म को एक शेर के अंदर बयान फरमा दें। तो मुलाजा फरमाएं, बड़े प्यारे प्यारे अशार हैं। मैं सिर्फ 2 अशार और पेश करता हूं क्योंकि टाइम भी होता जा रहा है। कि सनाए सरकार है वजीफा कबूल सरकार है तमन्ना। आला हज़रत फरमाते हैं शेर के अंदर कि मेरा तो मकसद ही यही है, मेरा तो वजीफा ही शबो रोज यही है कि आका की तारीफ करता रहूं। और उनकी तारीफ लिखते लिखते में नात कभी बन जाती है, कभी कसीदा मुस्तफ़ा बन जाता है। और फिर उसमें हाल ये होता है, इतना ना मेरा कोई पेशा है जो है शेर व शायरी करना। ये आप याद रखें, आला हज़रत फरमाते हैं कि न शायरी की हवस, यानी मेरा ये कोई मशगला नहीं है कि मैं शेर व शायरी करूं, मगर मेरे सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आपकी जब भी मदह सराई लिखता हूं नात बन जाती है, कभी कसीदे मेराजिया बन जाता है। तो ये आला हज़रत की शान है। और ये जोहर से लेकर के असर तक ही टाइम जो थोड़ा सा है, इसमें ही कसीदे मेराजिया लिखा गया। 67 अशार आला हज़रत ने रकम तराज फरमाए। और ऐसे ऐसे के शायर भी दंग हो जाएं सुन करके कि कैसा प्यारा शेर है, हर शेर पर वाह वाह करते रह जाएं। ऐसे शान आपके अशार की है। और आला हज़रत इस शेर में फरमाते हैं कि मैंने सिर्फ सनाए मुस्तफ़ा की हुई है इन अशार में, न ये ख्याल किया कि रवि क्या है, न ये ख्याल किया कि काफिया क्या है। रवि और काफिया किसको कहते हैं? काफिया उसको बोलते हैं जो बार बार आता रहे अशार के अंदर, और रवि उसको बोला जाता है जो एक हरफ सिर्फ होता है, यानी सेम वैसे ही लाना है। जैसे कि मिसाल के तौर पर इस शेर के अंदर आप देख रहे हैं कि गए थे मिले थे, तो ये हमजा और या जो आ रहा है हर शेर के आखिर दूसरे मिसरे में ये आएगा, यही हरफ रवि है। आला हज़रत फरमाते हैं कि मैंने ये भी नहीं सोचा कि रवि क्या है, मैंने ना ये गुमान किया हुआ है कि काफिया क्या है, बस सनाए मुस्तफ़ा लिखता रहा हूं, कसीदे मेराजिया लिख गया है। ये आला हज़रत की शान है। मुलाजा फरमाएं कि सनाए सरकार है वजीफा, अरे कबूल सरकार है तमन्ना। कि मैंने सरकार का वजीफा लिखा हुआ है, बस तमन्ना यह है कि मेरे सरकार इसको कबूल फरमा ले। कि सनाए सरकार है वजीफा कबूल सरकार है तमन्ना। न शायरी की हवस न परवा, न शायरी की हवस न परवा, रवि थी क्या कैसे काफिए थे। न शायरी की हवस न परवा, रवि थी क्या कैसे काफिए थे। न शायरी की हवस न परवा, रवि थी क्या कैसे काफिए